अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जिस तरह मौलाना फजलुर रहमान और इनके चेले चेहरे पर दाढ़ियां सजाकर और जिस बेशर्मी और ढिठाई के साथ शो में आकर झूठ बोलते हैं, इस पर इन्हें शर्म आनी चाहिए। इस पर पारस जहाज़ेब और कप्तान के शेर ने शो में बुलाकर इनकी ऐसी क्लास लगाई कि मज़ा आ गया। आइए पहले इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। पूरा मुल्क इस वक्त इलेक्शन के इंतजार में है। पहले ही कहा जा रहा है कि बड़े हीले बहाने करके इलेक्शन डिले कर दिया गया है। अब आप लोग एक और नया मसला लेकर सर मैदान में आ गए हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब ये कहते हैं कि जनवरी में शदीद सर्दी और बाज मकामात पे बाज इलाकों में बर्फबारी की वजह से इलेक्शन तो मुमकिन ही नहीं है। तो आप ऐसा क्यों समझते हैं? देखें ना, हम वोट डालना मुश्किल है। बलूचिस्तान में हमारे रहनुमा हाफिज अहमदुल्ला साहब पे जी बिल्कुल। अब दो बातें, 2013 में से ज्यादा दहशतगर्दी थी लेकिन कैंपेनिंग भी उस वक्त में की गई। लेकिन अगर दीनी एतबार से आप देखें तो -10 में भी लोग नमाजें भी पढ़ते हैं और रोजे भी रखते हैं। दुनियावी एतबार से भी अगर देख लें तो दुनिया में जो सख्त तरीन ममालिक होते हैं वहाँ भी कारोबार जिंदगी जारी रहता है। और अगर मैं पाकिस्तान की बात करूँ, मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब, तो ये गिलगित बल्तिस्तान में नवंबर 2020 में इलेक्शन हुए थे सर, और वहाँ पे उस वक्त शदीद सर्दी थी और बर्फबारी भी हो रही थी, लेकिन लोग तो निकले। कहाँ पे आए? नवंबर पे आ जाओ। नवंबर ही का तो कह रही हूँ। हम नवंबर मान रहे हैं। बात इसमें ये है कि वो जो निगरान वजीर आजम है ना, काकड़ साहब, वो कह रहे हैं कि मैं मौलाना साहब की बात से इत्तेफाक नहीं करता, मैं जनवरी पे इलेक्शन पे मुतमईन हूँ, मौलाना साहब ने इलेक्शन का फैसला नहीं करना। फिर आपने बात की जो बाकी पार्टियों की भी, तो नून लीग को भी कोई एतराज नहीं है जनवरी में इलेक्शन होने पे। पीपल्स पार्टी कह रही है जनवरी में इलेक्शन नहीं हुए तो सड़कों पे आ जाएंगे। तो सवाल ये है कि जो खदशात इस वक्त आप लोगों को हैं, जब वो इलेक्शन कराने वालों को और जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज या बड़े स्टेक होल्डर्स हैं उनको नहीं है, तो मौलाना फजलुर रहमान साहब को क्यों है? हमने किसी को गलत से तो नहीं दबाया ना, हमने तो बात ही की है ना। अब निगरान वज़ीर आज़म हमारी बात नहीं मानते हैं, न माने, वहाम पैदा हो जाता है ना मुल्क में। वैसे इतनी गैर यकीनी की सूरत हाल है। आपने जिस चीज को जरूरी समझकर इस 90 को 91 कर दिया है, हम किस इसको बाद में करें? और आप ये भी कहते हैं कि इलेक्शंस में तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, खासकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी बात करी हूँ, उसको लेवल प्लेइंग फील्ड मिलना चाहिए, बराबरी का हक सबको मिलना चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान साहब का बयान है। लेकिन ये तो आप मानते हैं कि इमरान खान के हाथ बंधे हुए हैं इस वक्त में, जो जेल में है ना। हाँ, हाथ जेल में है ना, ठीक है। पार्टी के हाथ भी बंधे हुए हैं? नहीं, मुझे ये नहीं लगता। 9 मई का वाकया है, यानी उसका कोई ना कोई तो हल निकलेगा। लेकिन 12 हम उसूली मौक़िफ़ है आपका। उसूली मौक़िफ़ हमारा ये है कि किसी सियासतदान को जेल में नहीं होना चाहिए। ठीक है। डॉक्टर मोहम्मद साहब, पहले जरा इलेक्शन पे बात कर लेना कि इलेक्शन कमीशन ने, आपको पता है कि मुबहम अंदाज में ही जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन की तारीख तो दे दी है। अब जो JUIF का खदशा है, वो कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के जो कुछ एरियाज हैं वहाँ पे शदीद सर्दी और बर्फबारी की वजह से इलेक्शन नहीं हो सकता। तो क्या आप इनकी इस बात से इत्तेफाक करते हैं कि आपकी जमात को भी ये कोई सर्दी और गर्मी का इशू है, या आप कहते हैं कि बस इलेक्शंस करवा दो, इलेक्शंस हो जाने चाहिए? गुफ्तार के गाजी बन तो गए, किरदार के गाजी बन न सके। अगर आप इनके बयानात पिछले 8 महीने 9 महीने के देख लें, जनवरी फरवरी मार्च में ये कुछ और कहते थे, आइन की ये बात ही नहीं करते थे जी, आइन के टोटली खिलाफ करते थे। मौलाना साहब कह रहे हैं ना कि खोल दें, और आप मीडिया पे आ रहे हैं ना, बात कर रहे हैं। मेरी बात सुने। एक मैं बता देता हूं, जवाब देने इन्होंने पिछले इलेक्शन किया उंगली पकड़कर, अब आएंगे उंगली छोड़कर। ये कहते हैं ना, हमने आप जीरो अगर आप इलेक्शन में पता चल जाएगा कि आप कितने पानी में। मुफ्ती साहब, अगर आप कहते हैं हमने उंगली पकड़ी थी, आप तो उनके कंधों में बैठ के सहारते रहे। आपकी तो आज तक आप लोगों ने कोई आप कब हुकूमत से बाहर रहे हैं? आपके दौर में। वो इस वजह से तभी तो सड़े हुए हैं, नवाज शरीफ के पहले दौर में ये थ्रू आउट देखिए, जहां बेनजीर के खिलाफ IGI किसने बनाई थी? किसने बनाई थी? बात अगर पूछूं, आपने इन्हें 3.5 साल में क्यों नहीं रखा अपनी हुकूमत में? क्यों नहीं रखा? हम क्यों रखे इन्हें? ये हुकूमत का क्या ये जरूरी है कि हुकूमत में हो? MQM को रख लिया। एक मिनट है देखिए, मैं एक बात बताऊं, तो हम हैं या पोजीशन के लोग हमेशा से नहीं, देखिए मैं फिर कह रहा हूं ना, गुफ्तार के गाजी बन तो गए। इमरान खान की डट कर मुखालिफत हम ही नहीं की ना, तो हमें तो हमें इवार्ड देना चाहिए कि आपने ठीक मुखालिफत। मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब, मौलाना साहब की ख्वाहिश अपनी जगह पे, जो वो ख्वाहिश कह रहे हैं ना कि इनको बाहर भी आ जाना चाहिए चेयरमैन PTI को, और फिर ताकि जब साथ होंगे सबके हाथ खुले होने चाहिए, ताकि फिर इलेक्शन का मजा भी आएगा। तो वाकई वो ये बात कोई हवा में कर रहे हैं, या वो वाकई ये चाहते हैं सर
کیونکہ عمران خان اگر جیل سے باہر آ گیا تو کیا مولانا صاحب اس کو افورڈ کر لیں گے اس بات کو سر؟ یا واقعی آج بھی آپ کے مد مقابل یہی آپ کے سیاسی حل؟ نہیں، یہ آپ کے ذہن پر جو بھوت سوار ہے نا اس کو آپ اتار. یہ سوال ہے، بھوت سوال نہیں تھا. میں عرض کر رہا ہوں آپ نے مجھے سننے کی آپ کہہ رہے ہیں عمران خان نہ پاپولر تھا، نہ پاپولر ہے، نہ پاپولر رہے گا. الیکشنز ہوئے ہیں تو اس میں میرے خیال سے 2 دفعہ پہلے جیتا، 2 دفعہ پہلے نہیں، یہ تو ضمنی ہے نا. دوبارہ وہ کہوں گا کہ گفتار کے غازی بن تو گئے، کردار کے غازی بن نہ سکے. کیونکہ آپ لوگ صرف گفتار کی حد تک یہ کہہ رہے ہیں، آپ لوگ کردار کی حد تک یہ بات کر ہی نہیں رہے ہیں. آپ اندر سے کچھ، یہ لوگ ان کو جس دن ہاتھ بندھے ہوئے کپتان کو باہر نکال دیا نا، وہ بندھے ہوئے ہاتھوں سے بھی ان کو ٹھیک ٹھاک پھینٹی چڑھا. تو کہہ رہے مقبول ہی نہیں ہے. وہ تو نکال تو دیکھیں نا، ایک دفعہ نکالیں تو صحیح نا. اچھا دوسری بات یہ مفتی صاحب ایک منٹ ہے جائے. انہوں نے سارا مدعا ڈالا ہے نگران کے اوپر. کس کی دور حکومت میں ان کو اندر کیا گیا تھا؟ کس کی دور حکومت میں ان کے ساتھ یہ سارا کچھ ہوا تھا؟ وہ کوئی عدالت ایک منٹ ہے نا، آپ پہلے پروف کریں پھر اس کے بعد بات کریں، ٹھیک ہے؟ یہ ساری چیزیں ہیں تو آپ پہلے اپنے کردار کو ٹھیک کریں، پھر گفتار کی بات پتہ بھی چلتا ہے کہ کیا چیز ہے. تو میرے ساتھ خالی گفتار والی باتیں نہ کریں، ٹھیک ہے؟ رہی بات یہ کہ تھپڑ مارتے ہیں، دیکھیں نہیں، تھپڑ نہیں مارتے ہیں، وہ عوام خود مارے گی، مجھے مارنے کی ضرورت نہیں ہے. مقابلہ ہے کس سے آپ کا اصل میں؟ ہمارا مقابلہ کس سے؟ ہمارا مقابلہ اس سٹیٹس کو سے ہے کہ جو فسردہ قسم کے، آپ نام نہیں لے سکتے. نہیں، میں نام لیتا ہوں، سن لے. جو فیملی اورینٹڈ پالیٹکس کے خلاف ہے، کہ جہاں پہ باپ ہے، بیٹا ہے، پوتا ہے، نواسا ہے، چچا ہے، بھتیجا ہے، فلانا ہے. یہ ایک کاغذ میں بتا دیتا ہوں نام کیا ہے: مولانا فضل الرحمان اینڈ فیملی، شریف اینڈ فیملی، زرداری اینڈ فیملی، ولی اینڈ فیملی. یہ فیملیز کی تو پالیٹکس ہے. ان فیملی پالیٹکس سے نکالو گے تو یہ ملک ٹھیک ہوگا. آپ مجھے ایک بات بتائیں، یہی وہ سارے لوگ ہیں 1985 سے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پاس ایڈا کیا کمال ہے کہ یہ آج آ کے چیزیں ٹھیک کر دیں گے؟ ان کا دماغ وہی ہے، اتنا ہی چلتا ہے اور اپنی حد تک چلتا ہے. ان سب لوگوں کے آپ آج جائیدادیں نکالیں اور ان سب لوگوں کی آپ جائیدادیں نکالیں جب یہ پالیٹکس میں آئے تھے، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ان لوگوں کی اصل میں یہ کیا تھے. ناظرین، کپتان کے شعر نے کیا خوب کہا ہے: گفتار کے غازی بن بیٹھے، کردار کے غازی بن نہ سکے. ناظرین، یہ وہی ٹولہ ہے جو ہمیشہ جھوٹ بولتا ہے، منافقت کرتا ہے، اور ان کی زبان سے آپ کو عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے ہر طرح کی باتیں نظر آئیں گی، لیکن ان کے کردار میں آپ کو منافقت، چوری اور ہر طرح کا جرم نظر آئے گا. ناظرین، یہ وہی لوگ ہیں جو عمران خان کو آج کہہ رہے ہیں کہ جیل سے باہر نکالیں اور فری اینڈ فیئر الیکشنز کروائیں. حالانکہ یہ وہ ٹولہ ہے جو پہلے چاہتا تھا کہ عمران خان کو کسی نہ کسی طرح سے ناجائز کیس میں پھنسا کر جیل بھیج دیا جائے، اور آخرکار انہوں نے عمران خان کو جیل میں بند کر ہی دیا. آج یہ عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے اس طرح کی سٹیٹمنٹس دیتے ہیں تاکہ عوام کہے کہ یہ کس قدر انصاف پسند ہیں. حالانکہ ان کی کرتوتوں اور کالے کارناموں سے ہی عوام کو ان کے جھوٹ کا پتہ چل جاتا ہے. دوسری طرف ناظرین، عوام کے لیے انتہائی شرم کی بات ہے اور افسوس کا مقام ہے کہ اس ملک میں صرف 2-3 فیملیز ایسی ہیں جو راج کر رہی ہیں. اس ساری صورتحال کو دیکھ کر لگتا ہے کہ اس ملک میں جمہوریت نہیں بلکہ شہنشاہوں کا راج ہے. ناظرین، اگر دیکھا جائے تو اس ملک میں نام نہاد جمہوریت ہے. 2-3 ایسے فرعون گھرانے ہیں جو خود کو شہنشاہ سمجھتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اس ملک میں اقتدار پر صرف ہمارا ہی حق ہو، جیسے کہ نواز شریف صاحب، زرداری صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب. لیکن اب عوام ان فرعونوں کو بالکل برداشت نہیں کرے گی اور نہ ہی اس ملک پر مسلط ہونے دے گی. ناظرین، آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.